बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ मियाँ जी। आज हम बात करेंगे बहुत ही ख़ास एक जो है मौजू के ऊपर। वो ये है कि इल्म जफ़र का एक कदीम और एक ऐसा कानून जो बहुत कम और ना होने के बराबर लोगों को इस चीज़ के बारे में पता है। देखिए, एक पढ़ाई होती है सिर्फ आप पढ़ाई पढ़ रहे हैं, अपने और अपनी वालदा की आदात के मुताबिक उस पढ़ाई को पढ़ रहे हैं, ठीक है? एक होती है पढ़ाई के अंदर उसकी रूह तक जाना, पढ़ाई की रूह तक जाना, जहाँ से असल में आपका काम हो, ठीक है? आप पढ़ाई पढ़ रहे हैं, आप और अपनी वालदा की आदात के मुताबिक पढ़ रहे हैं, आप पढ़ाई की रूह तक भी पहुँच गए। लेकिन दूसरा मसला ये आता है कि आपने पढ़ाई को तो ताकत दी, ठीक है? लेकिन आपने अपने आप को ताकत नहीं दी। इस चीज़ को थोड़ा-सा समझने की आपने कोशिश करनी है कि आपने पढ़ाई को तो ताकत दी, ठीक है, कि आपने पढ़ाई को ताकत दी है कि ठीक है मिसाल के तौर पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है 786 मरतबा। अब 786 मरतबा जो है इसको अगर आपने ताकत देना है तो उसको डबल पढ़ लो, ठीक है? या फिर इसको जो है इसका जो है सिंगल डिजिट कर लो, जिसका बनता है 3 बनता है उससे ज़रब दे लो, ठीक है? पढ़ाई को तो आपने ताकत दे दी लेकिन आपने अपने आप को या अपनी वालदा के नाम के मुताबिक अपनी ज़ात को ताकत नहीं दी। इसका मतलब ये है कि एक चीज़ जो आप पढ़ रहे हो, रूहानी तौर पे एक चीज़ जो आप पढ़ रहे हो, उसके लेवल पे आप नहीं आ सके, इस वजह से आपका काम नहीं हुआ। बेशक आप अपने और अपनी वालदा के आदात के मुताबिक पढ़ें, असूल तो यही है कि आप अपना और अपनी वालदा के आदात के मुताबिक पढ़ाई को पढ़ें। ये पहला असूल है। ये पहला है, ये आखिरी नहीं है, ठीक है? दूसरी बात ये है कि अगर आप बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ रहे हैं, ठीक है? तो आप बिस्मिल्लाह शरीफ के अदाद और अपनी वालदा के अदाद को जमा करें, उसके बाद उसको पढ़ें, ठीक है? ये दूसरा असूल है, ठीक है? तीसरा असूल ये भी है कि आप सिर्फ़ जो आयत या सूरत पढ़ें, उसके अदाद के मुताबिक पढ़ें, ये तीसरा असूल है। लेकिन ये भी आखिरी असूल नहीं है। इससे भी जो है बेहतर, कदीम और ताकतवर असूल जो हैं, उनको अपनाया जाता है जब कोई काम फँस जाता है, अड़ जाता है। आज मैं उसी सिलसिले में आपके सामने आया हूँ कि मैं आपको बेटा बता सकूँ कि जब कोई काम फँस जाए, कोई अड़ जाए वो काम, उस काम को किस तरह से निकाला जाए, वो निकलता किस तरह आयत करीमा से। आज मैं आपको आयत करीमा का अब ये असूल मैं लोगों को समझा-समझा के थक गया हूँ, ठीक है? कि अगर मैं कोई आपको चीज़ बताता हूँ, ठीक है? तो वो जो असूल होता है, वो जिस आयत या सूरत के लिए मैं बताता हूँ, वो उसके लिए होता है। अब ये सारे असूल हर आयत के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर लागू नहीं होते। इस चीज़ को आपने ज़रा समझना है। दूसरी बात ये है कि जो मैं वज़ीफ़ा अब आपको बताऊँगा ना, इसका चिल्ला करने ना बैठ जाना, ये चिल्लों के लिए नहीं होता, चिल्लों की तादाद कुछ और होती है, चिल्लों का तरीक़ाकार कुछ और होता है। उनको करने का मुकम्मल एक निज़ाम है, जो निज़ाम मैंने आज तक यहाँ पे बताया ही नहीं है, ठीक है? ये सिर्फ़ परेशानी को हल करने का है कि आपकी कोई भी परेशानी है, आपकी कोई भी दिली तमन्ना है, उस दिली तमन्ना को आपने पूरा करना है, ठीक है? वो आप किस तरह से करेंगे? आज मैं अपने साथ बोर्ड भी आया हूँ लेके। एक जो है हज़रत साहब ने तनकीद की थी कि जी आपको अगर सिखाने का, करने का शौक है तो कम से कम हमें बोर्ड के ऊपर बताएँ तो सही। मैंने कहा चलें आज लेके आ आ आ जाते हैं। अच्छा, अब ऐसा है कि ये आयत करीमा का एक कदीम तरीक़ाकार है इल्म जफ़र के हिसाब से, ठीक है? यहाँ पे मैं एक चीज़ आप लोगों को वज़ाहत करता चलूँ कि बाज़ लोग मुझे कहते हैं कि जी तस्बीह से जो है ना इस्तिखारा निकाल दें या आप जो है इस्तिखारों के ऊपर जो है ना बात करें। देखिए, मैं इस्तिखारों के ऊपर इसलिए बात नहीं करता क्योंकि इस्तिखारे जो है वो अवाम के निकालने के लिए नहीं है, वो हम लोग ही उसको निकालते हैं। ये एक जो है ना मुकम्मल एक दायरा कार सारी बातों का मैंने आपको एक जवाब दिया है कि अगर आपको कोई कहता है कि आप ये चीज़ पढ़ के खुद ही इस्तिखारा निकाल लें या खुद ही आप तस्बीह को हाथ में पकड़ें और वो इस तरह करके हिलेगी या तस्बीह से, देखें बेटा ये कोई इस्तिखारा नहीं है।
आपका खुद हाथ हिलेगा तो तस्बीह हिलेगी। ये कोई इस्तिखारा है? इस्तिखारा कोई मजाक है? ठीक है, इसलिए इस्तिखारे के ऊपर इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ मैं अलहदा से एक वीडियो आप लोगों को बना के, वैसे मैंने पहले भी दी थी, लेकिन अब मज़ीद वज़ाहती वीडियो जो है तफ़सील के साथ मैं आपको बना के बताऊँगा, जिसके अंदर मैं आपको बताऊँगा कि इस वक़्त बहुत सारे इस्तिखारे जो हैं वो मार्केट में, ठीक है, और दुनिया में, ठीक है, आ चुके हैं खामख़ा, ठीक है, जो इस्तिखारे नहीं है, बस एक खामख़ा एक चस्का है कि आप ये कर लें, आप ये कर लें, आप ये कर लें। बेटा वो सुनने को बहुत अच्छा है, वो सुनने को बड़े बेहतरीन किस्म के इस्तिखारे हैं, मगर उन इस्तिखारों से आपको कुछ भी हासिल नहीं होने वाला। आप खुद सोचें कि एक इस्तिखारा है कि तस्बीह को हाथ में पकड़ो, ठीक है, तस्बीह लमक रही है और आपने कुछ भी कोई सूरत कुछ भी आप कर लें, सलामुन कौलन मिर रब्बिल पढ़ लें या कुछ भी पढ़ लें, दुरूद शरीफ पढ़ लें, कुछ भी पढ़ लें आप। तस्बीह अगर इस तरह हिलेगी तो इसका मतलब है कि काम आपका हो जाएगा, या ये आप काम कर लें, अगर इस तरह हिलेगी तो इसका मतलब है कि काम नहीं होगा, ठीक है। देखिए, आप परेशान हो, आप चाहते हो कि आपका जो है ना रिश्ता फलां जगह पे हो जाए, ठीक है? किसी लड़के के साथ आपका रिश्ता हो जाए। तस्बीह आपका हमेशा हमेशा आपको हाँ में जवाब देगी, क्योंकि आपका जो एक माइंड है, जो आपका जो पूरा एक जिसको हम कहते हैं, आपका जो हाथ है, वो आपके दिमाग के साथ ही थोड़ा-सा हिलेगा, तो तस्बीह आपको हाँ में जवाब देगी। याद रखें, आप ना खुद जज हैं, ना आप खुद वकील हैं। अगर आपने वकालत करनी है तो आप जज नहीं हो सकते, ठीक है? अगर आपने इस्तिखारा निकलवाना है तो आप किसी तीसरे बंदे से, चौथे बंदे से इस्तिखारा निकालें, जिसको आपके किसी मामलात में उसका कोई अमल दखल ना हो, और वो तीसरा बंदा जो है वो साहिब इल्म ही हो, कोई पीर साहब ही हो, वही आपको इस्तिखारा निकाल के बताएँगे। इस्तिखारे जितने भी इस वक़्त लोग बयान कर रहे हैं कि फलाँ इस्तिखारा खुद निकाल लें, फलाँ इस्तिखारा को निकाल लें खुद, भाई इनका एक रत्ती का भी फ़ायदा नहीं है। आप इल्म की तरफ आएँ, आप खुद 2 मिनट के लिए सोचें, आपने इतने इस्तिखारे निकाले हैं, कभी आपको उससे फ़ायदा हुआ है? ठीक है? इस्तिखारे इस तरह से नहीं निकाले जाते, ठीक है? अब दूसरी बात हम करते हैं। जहाँ तक आयत करीमा की बात है, आयत करीमा का एक तरीक़ाकार इल्म जफ़र के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, इसको आप ज़रूर करें। आपकी कोई ऐसी परेशानी है, जो आपकी परेशानी हल नहीं हो पा रही, देखिए कानून की बात है, हमने कानून से बाहर नहीं जाना। कोई ऐसी परेशानी है जो आपकी परेशानी हल नहीं हो पा रही, ठीक है? चाहे आपने उसको इज्तिमाई तौर पे जो है इसको आपने पढ़ना है या पढ़वाना है, तो इसका एक कानून है जो मैं आपको बता रहा हूँ। याद रखें, इसके अंदर मैंने आपको शुरू में कहा है कि किसने पढ़ना है, ज़ात क्या है, किसके लिए आपने पढ़ना है, वो शख्स कौन है जो इस वक़्त परेशान है, उस शख्स का नाम और उस शख्स की वालिदा का नाम इसमें इस्तेमाल होगा, क्योंकि उसकी परेशानी जो है वो हमने ख़त्म करनी है, ठीक है? तो उसके हमने नाम को ताकत देनी है, हमने आयत करीमा के आयत को, उसके अदाद को तो ताकत देनी है कि उसकी रूहानियत में इज़ाफ़ा हो। मैंने आप लोगों को पहले भी एक बात बोली थी कि इल्म जफ़र जो है, वो किसी भी आयत या इस्म आज़म के साथ उसकी रूहानियत को मज़ीद ताकत देने के लिए इल्म जफ़र का इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से जब आपने अपने और अपनी वालिदा के नाम को ताकत देनी है, तो वो सेम आपने इल्म जफ़र के हिसाब से ही आपने उसको ताकत देनी है। एक बात हमेशा याद रखें, अगर एक ताकत आपने एक आयत को ताकत दी है, लेकिन अगर आपने अपने आप को ताकत नहीं दी, तो आप उस आयत की ताकत से नीचे आ जाएँगे और वो काम आपका नहीं होगा। मतलब कि आप उसकी रूहानियत को उस तरह से हज़म नहीं कर पाएँगे, जिस तरह से आपको करना चाहिए। फिर लोग कहते हैं जी कि हमारा काम नहीं हो रहा, काम बिल्कुल आपका होगा, रूहानियत अपनी जगह पे काम कर रही है, लेकिन आप उसके लेवल पे, उसके बराबर जाके आप उस तरह से पढ़ाई को कर नहीं पा रहे कि जिस तरह से एक चीज़ को मिक्स किया जाता है। चलिए आपको समझाने के लिए एक मैं मिसाल आपको देता हूँ। देखिए, एक दही है,
ٹھیک ہے، دہی کے اندر اگر آپ پودینہ یا چٹنی اس کی بنانے کے لیے، ٹھیک ہے، پودینے کی چٹنی اگر آپ بنانے کے لیے پودینہ ڈالتے ہو تو آپ نے اس کو ڈال تو دیا لیکن آپ نے اس کو مکس نہیں کیا، ٹھیک ہے۔ دہی اپنی جگہ پہ ہے، پودینے کی تھوڑی سی چٹنی اپنی جگہ پہ کونے میں ہے پڑی ہوئی۔ اسی طرح سے جب آپ کسی پڑھائی کو پڑھتے ہیں تو آپ نے اپنی ذات کو اس پڑھائی کے اندر مکس کرنا ہے۔ جب وہ مکس کر لیں گے نا تو وہ ایک چیز بن جائے گی، ایک نئی چیز بنے گی۔ جب وہ ایک نئی چیز بنے گی تب آپ کو اس کا مکمل طور پہ اس کی روحانیت کا آپ کو فائدہ ہوگا۔ ادھر بہت سارے لوگ مجھے فون کر کے یا مجھے کہتے ہیں کہ جی ہم نے آیت کریمہ کو 1.25 مرتبہ پڑھا ہے، ہم نے 2 لاکھ مرتبہ پڑھا ہے، ہم نے 3 لاکھ مرتبہ پڑھا ہے۔ بھائی 1.25 مرتبہ جو ہے آیت کریمہ یہ ایک روایت ہے، ٹھیک ہے، رب جانے یہ کس نے روایت ڈال دی ہے کہ جی 1.25 مرتبہ آپ پڑھ لیں، آپ چلا کر لیں، آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ سننے والے جتنے بھی لوگ ہیں کسی نہ کسی نے 1.25 مرتبہ کا چلا کیا ہوگا، مجھے آپ بتائیں 1.25 مرتبہ چلا کرنے سے کسی کا کوئی چلا مکمل ہوا ہے، کسی کو کوئی فائدہ ہوا ہے؟ بالکل بھی نہیں ہوتا، ایسا ہوتا ہی نہیں ہے۔ 1.25 مرتبہ اگر کوئی روایت ہے وہ روایت بڑی کمزور ہے، لیکن ہم نے اس کو اتنا رگڑ کے مضبوط کر دیا ہے کہ جی 1.25 مرتبہ جو ہے نا آیت کریمہ پڑھوا دو، آپ کی پریشانی حل ہو جائے گی۔ مجھے آپ بتائیں اگر 10 آدمی ہیں، 10 آدمیوں نے 1.25 مرتبہ آیت کریمہ اپنے گھر میں بچے بلا کے یا آدمی بلا کے پڑھائی کی ہے تو کیا ان کی مشکل حل ہوئی ہے؟ 2 یا 3 بندوں کی ہوئی ہوگی، ٹھیک ہے۔ پھر دوسری بات یہ کہ جس کے لیے آپ یہ پڑھائی پڑھوا رہے ہیں اس کی اپنی ذات تو شامل ہی نہیں ہے، مطلب کہ روحانیت کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے پڑھنا کس کے لیے ہے، میں نے روحانیت جو ہے، روحانیت چلنی کس کے لیے ہے۔ مطلب آپ یہ تو ایک ایسی بات ہوگی نا کہ ایک انسان آپ کو فون کر رہا ہے کہ جی آپ کا گھر کہاں پہ، تو آپ کہتے ہیں جی میرا گھر لاہور ہے، اور وہ لاہور پورا گھومتا جا رہا ہے، لیکن آپ اس کو کم از کم ایڈریس تو بتاؤ، اپنے گھر کا پتہ تو بتاؤ کہ وہ آپ کے گھر آسانی سے پہنچ سکے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ پوری باتیں کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ جائے کہ اب جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں وہ پورے گھر کا پتہ ہی میں آپ کو جو ہے بتانے لگا ہوں، ٹھیک ہے، کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ اپنی منزل تک نہ پہنچو اور گول گول آپ جو ہے نا اس کو گھومتے رہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ آیت کریمہ کو، یہ صرف آیت کریمہ کا ایک قانون ہے کہ آیت کریمہ کو کس طرح سے آپ نے پڑھنا ہے اور کتنی مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ یہ ایک مثال آپ کے لیے میں نے تیار کر کے رکھی ہے، اس مثال کے اوپر آپ نے چلنا اور اس مثال کو آپ نے سمجھنا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ آیت کریمہ کے جو اعداد ہیں وہ بنتے ہیں 2372، یہ آپ کے سامنے ہے 2372۔ اس کے اندر میں نے ایک شخص کے اس کے نام اور اس کی والدہ کے جو اعداد ہیں میں نے وہ ڈالے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بنتے ہیں 1871، 1871 مرتبہ اس کے اعداد بنتے ہیں۔ ان کو جب آپ ٹوٹل کرتے ہیں، جمع کرتے ہیں تو یہ بنتا ہے 4243، 4243 مرتبہ اس کا جمع کرنے سے اس کے اعداد سامنے آتی ہیں۔ مطلب کہ آیت کریمہ کے اعداد اور اپنی والدہ کے جو اعداد ہیں، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد جو حاصل آیا ہے وہ 4243 مرتبہ آیا ہے۔ دیکھیں آپ کو اتنی تفصیل بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ جدھر دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی کوئی پریشانی ہے، آپ اس طرح سے حساب کر کے اپنے لیے یہ دیکھ لیں گے آسانی اس کے ساتھ کہ مجھے کتنی مرتبہ آیت کریمہ پڑھنی چاہیے اور پڑھوانی چاہیے کہ میری پریشانی حل ہو۔ جب آپ اس طریقہ کار کے مطابق چلیں گے نا تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی پڑھائی یہاں پہ ختم ہوئی ہے اور وہاں پہ آپ کی پریشانی ختم ہو گئی ہے، چاہے وہ آپ کی پریشانی کوئی بھی ہو، چاہے کسی بچی کا رشتہ نہیں ہو رہا، چاہے آپ کے اوپر کالا علم ہے، چاہے آپ کے اوپر کسی بھی قسم کی کوئی رکاوٹ ہے، آپ کا کوئی بچہ جیل میں ہے یا خود کوئی انسان کا کاروبار نہیں چل رہا، کسی کو کوئی روزی کا مسئلہ ہے، کچھ بھی ہے اس کا کوئی بھی ایسا مقصد ہے جو اس کا مقصد حل نہیں ہو رہا، یہ حل ہونے کا ایک خاص طریقہ، ایک قدیمی طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں جس کے تحت آپ چلیں گے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک تعالیٰ کرم کرے گا۔ دیکھیں میرا ایک فرض ہے، میرا فرض یہ نہیں ہے
کہ میں صرف ویوز بڑھانے کے لیے اور ڈالر، کسی بندے نے مجھے نہ تانا مارا کہ یہ ڈالر بانے آپ نے بیٹا کبھی کام نہیں کیا یوٹیوب کے اوپر، اس لیے آپ کو پتا نہیں ہے یوٹیوب تو ایک آنا نہ دے، اور میں نے اس میں سے ایک آنا بھی کمایا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ صرف اتنا بتا دینا کہ اس کو 100 مرتبہ پڑھ لو نسلیں سنور جائیں گی، اس کو 1000 مرتبہ پڑھ لو، آپ رات کو پڑھیں گے دن کو کام ہو جائے گا۔ کبھی کسی کا کوئی کام ہوا بھی ہے؟ رات کو پڑھو دن کو کام ہو جائے، ایک مہینہ پڑھائی کرو تو پتر تاں بھی کام نہیں ہوندا، مہینہ پڑھائی کرو تاں بھی کام نہیں ہوندا، اور اس کے بعد آ جاتی ہے جی اتنی پڑھائی مت کرو رجت ہو جائے گی۔ ایک تو یہ ایک سیاپا ہے، یہ ایک وکھرا سیاپا ہے کہ رجت ہو جائے گی۔ رجت کے متعلق میں نے آپ لوگوں کو پہلے ہی بتایا کہ رجت کا جو تعلق ہے وہ صرف عاملوں کی کم عقلی کی وجہ سے ہے، کم عملی کی کم یعنی کہ ان کے پاس علم کی وجہ سے ان کو یہ ہوتا ہے، اور پٹھے پنگے لینے کی وجہ سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تین جو ہے نا چیزیں ہیں، یہ عوام کے لیے تو رجت بنی نہیں ہے۔ آپ قرآن پاک کی ایک آیت ہے اس کو آپ پڑھ رہی ہے، ٹھیک ہے، آپ پڑھیں۔ جب آپ 1.25 مرتبہ آیت کریمہ کو پڑھواتے ہیں تو اس وقت آپ کو کیوں نہیں کوئی کہتا رجت نہ ہو جائے بھائی، ٹھیک ہے، نہ کرو، ٹھیک ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آیت کریمہ کو آپ 4 لاکھ بار پڑھیں، 10 لاکھ بار پڑھیں، ٹھیک ہے، لیکن بات دراصل یہ ہے کہ پن پوائنٹ ایکوریسی، کہ آپ جس بندے کے لیے پڑھ رہے ہیں اس بندے تک اس کی روحانیت جا رہی ہے یا نہیں، اس کی روحانیت کا جو اثر ہے وہ جا رہا ہے کہ نہیں، وہ جانے کا، پہنچانے کا، اثر پہنچانے کا، جانے کا جو راستہ ہے وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ آیت کریمہ کو اتنی مرتبہ پڑھا جائے تو فائدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ویسے کچھ لوگ بولیں گے جی 1.25 مرتبہ پڑھنے سے کیا فائدہ نہیں ہوتا؟ بالکل جی ہوتا ہے، فائدہ ہوتا ہے، لیکن اگر 10 آدمی پڑھتے ہیں تو 10 میں سے 2 یا 1 کو فائدہ ہوگا۔ پھر آپ 1.25 مرتبہ پڑھیں گے، پھر پڑھیں گے، پھر پڑھیں گے، کتنی مرتبہ پڑھیں گے آپ؟ ٹھیک ہے، تو بہتر نہیں ہے کہ ایک قانون کے حساب سے پڑھیں۔ جب قانون کے حساب سے پڑھیں گے تو آپ اس کی تعریف کیے بغیر نہیں رہیں گے کہ میاں جی نے جو راستہ بتایا ہے وہ واقعی بالکل صحیح بتایا ہے۔ میں نے بالکل جو ہے نا، یقین کریں، میں نے دل کی گہرائیوں سے میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ کسی کو کوئی روحانی پڑھائی دے رہے ہو نا تو اس کو کم از کم یہ پتا ہونا چاہیے کہ اس کی بنیاد کیا ہے، یہ نکلی کہاں سے ہے۔ اب 1.25 کی جو تعداد ہے وہ کہاں سے نکلی ہے، اس کی کوئی بنیاد کسی کو پتہ ہے؟ روایتوں میں اس کی بنیاد ڈھونڈے کہ کہاں پہ ہے اس کی بنیاد، اس کا اصل کہاں پہ ہے۔ میں تو آپ کو ایک بنیاد دے رہا ہوں کہ یہ اس کی بنیاد ہے، کہ یہ یہاں سے نکلی ہے کہ آپ کم از کم خود مجھے فون کر کے مجھ سے نہ پوچھیں، آپ خود کم از کم جو ہے اس ویڈیو کو دیکھ کے 2-4 مرتبہ آپ خود یہ فیصلہ کر لیں کہ اتنی مرتبہ ہم نے یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے اور ہمارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ کسی کا بچہ گم ہو گیا ہے یا کسی کا کاروبار نہیں چل رہا، کوئی بھی دنیا کا ایسا مسئلہ ہے، اس کے لیے آپ اس طرح سے، جس طرح سے میں آپ کو سکھاؤں گا اس طرح سے آپ کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ کے دل میں کہیں کہیں یہ نہ آ جائے کہ میاں جی کو فون کرنے سے میاں جی کہیں ہم سے پیسے نہ مانگ لیں، ٹھیک ہے۔ اسی لیے میں پوری تفصیل کے ساتھ ایک ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کے آگے رکھتا ہوں کہ ایک قانون کے حساب سے بھائی آپ خود ہی پڑھائی پڑھ لو، کہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ نے یہ پڑھائی اس طرح سے کرنی ہے، مجھے پوچھنے کی ضرورت ہی نہ رہے آپ کو، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے دیکھ لیا، اوپر آیت کریمہ کے اعداد ہیں اور نیچے ایک بندے کے نام اور اس کی ماں کے اعداد ہیں، ان دونوں کو میں نے جمع کیا ہے تو یہ اعداد آ گئے ہیں 4243، ٹھیک ہے۔ اب یہ 4243 آیا، اس کے اندر آپ نے یہ کرنا ہے کہ آیت کریمہ کے جو حروف ہیں اس کو آپ نے گنتی کر لو، اس کے حروف بنتے ہیں 31، اور جس بندے کے اعداد میں نے نکالے ہیں اس کے اور اس کی والدہ کے حروف بنتے ہیں 16۔ یہ دیکھیں، یہ آپ کو آ رہا ہے نظر، 31 اور 16، ٹھیک ہے۔ 31 اور 16 جو ہے جب ہم ان کو جمع کرتے ہیں تو یہ بنتا ہے 47 بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ 47 مرتبہ جو ہے اس کو آپ ضرب دے دو 4243 کے ساتھ، جو آیت کریمہ کے اعداد تھے اور جو ماں کے اور آپ کے جو اعداد بنتے ہیں اس کو ضرب دے دو 43 کے ساتھ، کیونکہ یہ حروف ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اپنے نام کے اور اپنی ماں کے نام کے جو حروف کی گنتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو
ٹھیک ہے، اور ساتھ آپ آیت کریمہ کے جو حروف بنتے ہیں ٹوٹل، ٹھیک ہے، ان کو مکس کر کے ان سے ضرب دے رہے ہو، یعنی کہ آپ اپنے آپ کو بھی، ٹھیک ہے، اپنی ذات کو بھی اور آیت کریمہ کی روحانیت کو بھی آپ ضرب دے رہے ہو۔ کتنی مرتبہ؟ 47 مرتبہ آپ اس کو پلس کر رہے ہو، ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ اس کے ساتھ ساتھ چل رہے ہو، اس کے ساتھ ساتھ اپنی بھی آپ روحانیت کو بڑھا رہے ہو، اپنی طاقت کو بھی آپ اوپر کر رہے ہو، ٹھیک ہے، کہ جس ایک حد پہ پہنچ کے آپ کو پتا چلے گا کہ آپ اس کو کتنی مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اب جب آپ اس کو 47 مرتبہ پڑھتے ہیں، یعنی کہ اس کو آپ ضرب دیتے ہیں 47 کو 4243 سے 47 سے ضرب جب دیتے ہیں تو یہ بنتا ہے یہ دیکھیں، یہ بنتا ہے 1,99,421 مرتبہ۔ مطلب کہ آپ 1,99,421 مرتبہ جب آپ آیت کریمہ کو پڑھیں گے تو اس بندے کی مشکل آسان ہو جائے گی، بلکہ آسان نہیں، ختم ہو جائے گی۔ آپ کو سمجھ آئیے کہ سب سے پہلے آپ نے اپنا اور اپنی والدہ کے نام کے اعداد نکالنے ہیں، اس کے بعد آیت کریمہ کے اعداد نکالنے ہیں، ان کو جمع کیا تو میری مثال میں آتا ہے 4,243، یعنی کہ 4243 مرتبہ۔ اس کے بعد آپ نے اپنا نام، اپنی والدہ کے نام کے جو حروف ہیں ان کو گن لو، کتنے بنتے ہیں؟ 10 بنتے، 11 بنتے ہیں، 20 بنتے، کتنے بنتے ہیں؟ ان حروفوں کو گننے کے بعد جو آیت کریمہ کے حروف ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ 31 بنتے ہیں۔ 31 کے اندر اپنے اور اپنی والدہ کے جو حروف ہیں ان کو آپ جمع کر لیں۔ جمع کرنے کے بعد جتنے آتے ہیں اس کو آپ اپنے اور اپنی والدہ کے جو اعداد آپ نے آیت کریمہ کے اعداد میں جمع کیے ہیں اس کے ساتھ ضرب دے دیں، جو آئے گا، ٹھیک ہے، اتنی مرتبہ اجتماعی طور پہ، یعنی کہ بچوں کو گھر بلا کے اگر آپ یہ آیت کریمہ پڑھواتے ہیں، کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ کا مسئلہ حل نہ ہو۔ ایک بات اب کرتے ہیں دوسری بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کو ہم اگر حصے کرنا چاہیں تو کتنے دن کے اندر ہم اس کو، کتنے دنوں کے اوپر ہم اس کو حصے کریں کہ ہم اس کو پڑھ سکیں؟ آسانی کے لیے کوئی بندہ ہوتا ہے کہ جو کہتا ہے جی کہ ایک دن میں 2 لاکھ مرتبہ پڑھنا تو مشکل ہے، تو آپ اس کے ایسا کریں کہ حصے کر لیں کہ ہم گھر والے 4-5 بندے بیٹھ کے پڑھ لیں، ہماری مشکل حل ہو جائے۔ تو اس کے لیے، آسانی کے لیے، یہ جو 1,99,421 مرتبہ کا جو عدد ہے، ٹھیک ہے، اس کو جمع کر کے 1 ڈیجٹ لے، وہ بنتا ہے اپنا 8، 1 ڈیجٹ، ٹھیک ہے۔ کیسے بنا؟ وہ بنا 10 19 20 21 22 23 24 25 26، 6 7 8، ہاں 26 بنا، 26 بنا، 26 کو 1 ڈیجٹ کر لیں تو 8 بنا۔ تو جب آپ 8 کے اوپر اس کو تقسیم کرتے ہو، 1,99,421 کو جب آپ تقسیم کرو گے تو یہ ڈیجٹ بنے گا جناب 24927، یعنی کہ 24,924، 24,927 یہ بنے گا۔ مطلب کہ اگر آپ ایک دن میں 24,927 مرتبہ، چلو آپ ایسا کرو 25,000 مرتبہ کر لو، 25,000 مرتبہ آپ اس کو روزانہ پڑھو تو یہ 8 دن میں، ٹھیک ہے، 2 لاکھ مرتبہ جتنی یہ تعداد نکلی ہے، اتنی تعداد مرتبہ آپ اس کو پڑھ لیتے ہو اور آپ کی جو پریشانی ہے اسی 8 دن کے اندر ختم ہو جائے گی۔ اب لوگ کیا کرتے ہیں؟ لوگ کرتے ہیں کہ جب 5 دن میں پریشانی کوئی ختم ہو جاتی ہے نا تو اس کے بعد کہتے ہیں بس ٹھیک ہے جی ہماری پریشانی ختم ہو گئی ہے تو لہٰذا اب ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ غلطی آپ نے نہیں کرنی، آپ نے اپنی پوری تعداد کو مکمل کرنا ہے، پوری تعداد تک آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو پریشانی آپ کی ختم ہو گئی ہے وہ پھر ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہے۔ کبھی کبھی نیگیٹو اثرات جو ہے نا پڑھائی کو درمیان میں چھوڑنے سے اس کے نیگیٹو اثرات جو ہیں وہ سامنے آ جاتے ہیں، تو اس سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی پڑھائی کو مکمل کریں۔ یہ ایک قدیم طریقہ کار کے مطابق جو ہے
इस चीज़ को मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। इसी तरह से इसी तरीक़ेकार के मुताबिक आप आयत करीमा को ख़ास तौर पे, ये सिर्फ़ आयत करीमा तक है, इसको बिस्मिल्लाह शरीफ में या किसी और आयत के अंदर इसको शुमार करने की ज़रूरत नहीं है भाई। जो एक कानून होता है, उसके पीछे कई एक कानून होते हैं, कई एक वजूहात होती हैं। जो वजूहात मैंने आपको यहाँ पे नहीं बताई है, मैंने सिर्फ़ आपको एक कानून निकालने का तरीका आपको बताया है। कि इस तरीके के तहत जब आप चलेंगे तो इंशाअल्लाह वुल अज़ीज़ अल्लाह के फ़ज़ल से आप देखेंगे कि आपकी परेशानी जो है वो परेशानी नहीं रही है। इसको करके आपने मुझे ज़रूर बताना है। ये तरीक़ाकार मुझे बहुत पसंद है और मैं इसी तरीक़ाकार के मुताबिक मैं लोगों को बताता हूँ, ठीक है? कि अगर आयत करीमा आपने पढ़वानी है जिथे तो तुसी सवा लाख मरतबा तुसी इन्नी मेहनत करनी है, सवा लाख मरतबा पढ़वाना ही है तुसी, ठीक है? ते पुत्तर उत्थे तुसी थोड़ा जिहा एक कानून के हिसाब से पढ़ो ना, कि कम से कम रूहानियत को तो पता तो चले कि मुझे मोहम्मद मुज़म्मिल साहब पढ़ रहे हैं, मोहम्मद बिलाल साहब पढ़ रहे हैं, मोहम्मद उमर साहब पढ़ रहे हैं, मुझे पढ़ कौन रहा है? मैंने फ़ायदा किसको देना है? याद रखें, जब एक हंडिया तैयार होती है, तो उसके अंदर हर चीज़ अगर तरतीब के साथ और एक ख़ास मिकदार के साथ उसके मसाले पड़े होंगे, तभी आपको खाने का मज़ा आएगा। ऐसा नहीं है कि आपने सिर्फ़ गोश्त जो है ना उबाल लिया है और आपने अपने सामने रख लिया है, ठीक है? ऐसे नहीं होता। दुनिया में हर चीज़ का एक असूल है, हर चीज़ का एक कानून है और रूहानी कानून जो है वो बहुत सख्त हैं। इल्म जफ़र के रूहानी कानून बहुत सख्त हैं। इंशाअल्लाह ताला एक सिलसिला-ए-कार मैं मज़ीद शुरू कर रहा हूँ कि ख्वाबों की ताबीर, ठीक है? ख्वाबों की ताबीर से इंशाअल्लाह ताला ये सिलसिला-ए-कार शुरू होगा तो आपको पता होगा कि कौन-सी ख्वाब का क्या मतलब होता है और अगर कोई ख्वाब आप बुरी देखते हो तो उससे छुटकारा किस तरह से हासिल किया जाए, ये भी एक कानून है। ख्वाब का भी एक कानून है, जो बहुत कम लोगों को पता है। अगर कोई शख्स ख्वाब देख लेता है कि मेरे पीछे कोई बंदा लगा हुआ है, कोई बंदा भाग रहा है, तो सीधा उठ के साथ उसका पहला जो है ना, यही होता है कि मुझे मेरे ऊपर काला इल्म हो गया। एक तो हमारी हमारी अवाम में ये एक बहुत बड़ा मसला है, ठीक है? दूसरा मसला ये है कि कोई ख्वाब में साँप देख ले, तो जी ये काला इल्म है। कोई कुत्ता देख ले, जी ये काला इल्म है। कोई भैंस देख ले, जी ये काला इल्म है। ठीक है? कोई गोबर देख ले, जी ये काला इल्म है। ठीक है? भाई हर ख्वाब जो आपको गलत ख्वाब आती है, उसका ये मतलब नहीं होता कि आपके ऊपर काला इल्म है। बेचारे काले इल्म को इतना बदनाम आप ना करो, काला इल्म होता है, मगर हर एक के ऊपर काला इल्म नहीं होता, ठीक है? लिहाज़ा एक तो खुद से इस्तिखारे करने आप बंद करें और दूसरा जो मैंने ख्वाब के मुतालिक बताया इंशाअल्लाह ताला इसके ऊपर बहुत जल्द मेरी डिटेल वीडियो जो है ना मुख्तलिफ किस्म की ख्वाबों के ऊपर आएगी, ठीक है? जिससे आपको पता चलेगा कि आपने अगर कोई ख्वाब देखी है तो इसका मतलब क्या होगा। आयत करीमा के इस वज़ीफ़े से पसंद आए, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर आपने ज़रूर करना है। लाइक करें तो मुझे पता चलता है ना, आप देखें व्यूज़ आते हैं 1100 और लाइक होते हैं साढ़े 150, तो मुझे समझ नहीं आ रही होती जो 900 बंदा है, क्या उसको ये वीडियो पसंद नहीं आई? जिसकी वजह से उसने मुझे लाइक नहीं किया। ठीक है? लाइक करें। आपके लाइक ना होने की वजह से कुछ मेरी तबीयत ख़राब थी 15 दिन से, इसलिए मेरी वीडियो जो है वो 6 दिन बाद, कोई 5 दिन बाद आ रही। मैं कोशिश करूँगा कि 1 दिन छोड़ के 1 दिन मैं वीडियो डालूँ कि आपके भी नॉलेज के अंदर इज़ाफ़ा हो, आपके इल्म के अंदर भी हो इज़ाफ़ा और आप अपनी दुआओं में मुझे याद रखें, मेरी सेहत को अपनी दुआओं में याद रखें। इजाज़त दें। अच्छा एक बात यहाँ पे जाते-जाते, भाई ये सबको इजाज़त है, इसमें इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, जो मेरी वीडियो देखता है उसको इजाज़त ही होती है। ठीक है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।